learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-हिज्र आयत 21। व इन मिन शैइन, और नहीं कोई चीज़, इल्ला इंदिना खज़ाइनुहु, मगर हमारे पास ख़जाने हैं उसके, वमा नुनज़्ज़िलुहु, और नहीं हम उतारते उसे, इल्ला बिक़दरिन मालूम, मगर साथ मालूम अंदाजे के। ख़जानों से मुराद बारिश है जो कि पैदावार का ज़रिया है। इससे मुराद कायनात के ख़जाने हैं जिन्हें अल्लाह ताला वजूद में लाता है, यानी हर किस्म का रिज़्क़, हर किस्म की तकदीर अल्लाह ताला के सिवा किसी के इख्तियार में नहीं। रिज़्क़ के ख़जाने उसी के हाथ में हैं। वो अपनी हिकमत और रहमत के मुताबिक जिसे चाहता है अता करता है और जिसे चाहता है महरूम कर देता है। अल्लाह ताला ने अशिया की फराहमी के लिए हद बंदी का असूल मुकर्रर किया है। हर चीज़ के लिए एक मालूम और एक मिकदार मुकर्रर है। मिसाल के तौर पर हवा एक हद के अंदर चलती है, वरना वो तूफान बन जाए। सूरज एक खास फासले पर है, अगर थोड़ा ऊपर चला जाए तो ज़मीन बर्फ़ की तरह जम जाए, और अगर नीचे आए तो हर चीज़ जल जाए। इसी तरह ज़मीन की कशिश एक हद के अंदर है। अगर ज़मीन की जिसामत आधी होती तो कशिश इतनी कम होती कि हर चीज़ हल्की हो जाती, और हल्केपन की वजह से ज़मीन पर चीज़ों का ठहरना मुमकिन न होता। इसी तरह अगर ज़मीन की जिसामत दुगनी हो जाती तो कशिश फिर इतनी ज़्यादा हो जाती कि बोझ की वजह से चलना फिरना मुश्किल हो जाता। अल्लाह ताला के अंदाजे से ना कोई चीज़ घटती है ना बढ़ती है। उसके पास हर चीज़ का ख़जाना है। वो जब चाहे और जितना चाहे ज़ाहिर कर दे, लेकिन वो आसमान से ज़मीन पर अपने बंदों के लिए उतना ही उतारता है जिसका उसकी हिकमत तकाजा करती है। वह अरसलना रियाहा, और भेजा हमने हवाओं को, लवाकिहा, बार आवर बनाकर, फ़अंज़लना मिनस्समाई माअन, फिर हमने आसमान से पानी उतारा, फ़अस्क़यनाकुमूहु, बस हमने वो तुम्हें पिलाया, वमा अंतुम लहु बिख़ाज़िनीन, और तुम उसको ज़ख़ीरा करने वाले नहीं हो। यानी रहमत की हवाओं को मुसख्खर किया है जो बादलों को बारावर करती हैं। बोझल हवाओं से मुराद पानी से भरपूर बादल हैं जिन्हें हवाएं आसमान में फैला देती हैं। यानी जब हवाएं बादलों पर कलम चढ़ाती हैं तो उनसे पानी बरसता है, और दरख्तों पर कलम चढ़ाती हैं तो उन पर पत्ते और कलियां फूट आती हैं। ये सब कुदरत की निशानियां हैं। इब्न कसीर। आसमान से अल्लाह ताला के हुक्म से ही बारिश नाजिल होती है। उसके पानी से अल्लाह ताला इंसानों, जानवरों और खेतों को सैराब करते हैं। बारिश के पानी के बारे में अल्लाह ताला ने वजाहत फरमाई है कि तुम उसका खजाना जमा करके नहीं रख सकते। तुम्हारी ये कुदरत नहीं, वो अल्लाह ही है जो तुम्हारे लिए इस पानी को खजाना करके रख देता है, फिर वो उसी पानी को चश्मों की सूरत में बहा देता है। ये उसकी रहमत है। व इन्ना लनहनु नुही, और बिलाशुबा हम ही यकीनन जिंदगी देते हैं, व नुमीतु, और हम ही मौत देते हैं, व नहनुल वारिसून, और हम ही वारिस हैं। अल्लाह ताला ही सारी मखलूकात को अदम से वजूद में लाता है, उन्हें ज़िंदगी अता करता है, हालांकि अपनी ज़िंदगी से पहले वो कुछ भी नहीं थे। अल्लाह ही ज़िंदगी के बाद मौत देता है और एक वक्त मुकर्रर पर दोबारा उठाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहहू, हर चीज़ हलाक होने वाली है सिवाय उसके चेहरे के। सूरह अल-कसस 88। अल्लाह ताला ज़मीन और उसकी तमाम चीज़ों का वारिस है, क्योंकि मखलूक फ़ना होने वाली है और अल्लाह ही बाकी रहने वाला है। वो ज़िंदा है, उसको कभी मौत नहीं आएगी जो उसके वजूद को अलग कर दे। अल्लाह ताला ने फरमाया, वलिल्लाहि मिरासुस समावाति वल अर्द, और आसमानों और ज़मीन की मिरास अल्लाह के लिए ही है। सूरह आले इमरान 180। वलकद अलिमना, और बिलाशुबा यकीनन हमने जान लिया, अल मुस्तक़दिमीन मिनकुम, तुम में से आगे जाने वालों को, वलकद अलिमना अल मुस्तअखिरीन, और बिलाशुबा जान लिया हमने पीछे रहने वालों को। अल्लाह ताला पहले लोगों को भी जानता है और बाद में आने वाले लोगों का भी उसको इल्म है। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस आयत के बारे में फरमाया, अल मुस्तक़दिमीन से मुराद आदम और उनकी औलाद में से जो गुजर चुके, और मुस्तअखिरीन से मुराद जो अभी मर्दों की पुश्त में हैं। इब्ने अबी हातिम। अल्लाह ताला हर एक के बारे में इनफरादी तौर पर इल्म रखता है। व इन्ना रब्बका, और यकीनन आपका रब, हुआ यहशुरुहुम, वो इकट्ठा करेगा उन्हें, इन्नहु हकीमुन अलीम, बिलाशुबा वो कमाल हिकमत वाला सब कुछ जानने वाला है। अल्लाह ताला अपने बंदों की खाक के ज़र्रे ज़र्रे का इल्म रखता है। वो अपने बंदों की खाक को जमा करने और उन्हें नए सिरे से पैदा करने की कुदरत भी रखता है। वह ज़रूर अपनी हिकमत से सबको महशर में जमा फरमाएगा। बिलाशुबा वो कमाल हिकमत वाला, हर चीज़ को उसके मुकाम पर रखने वाला है। वही हिसाब किताब के बाद हर एक को उसके अमल का बदला देगा। अल्लाह ताला सब कुछ जानने वाला है। वो इल्म रखता है कि कौन क्या अमाल कर रहा है और किस नीयत से कर रहा है। वो दिल के भेदों को जानने वाला, हर एक को उसके अमल की जज़ा पूरे अदल से देगा। ये हकीकत जिस तरह उसके कमाल कुदरत की दलील है, उसी तरह उसके कमाल इल्म की भी दलील है। और क़यामत के दिन अल्लाह ताला अव्वल व आखिर तमाम इंसानों को उनकी कसरत के बावजूद मैदान महशर में जमा करेगा और अपने इल्म और हिकमत के मुताबिक उनसे मामला करेगा।
کرے گا۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ اور البتہ پیدا کیا ہم نے انسان کو من صلصال بجنے والی مٹی سے، من حماء کیچڑ سے، مسنون بدبودار۔ اللہ تعالیٰ نے انسان پر اپنے احسان کا ذکر فرمایا ہے کہ اس نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا بدبودار کیچڑ سے، بجنے والی مٹی سے، یعنی چکنی مٹی جو کیچڑ سے بنی تھی اور خشک ہو گئی، یعنی اس گارے سے پیدا کیا جس میں خشک ہونے کے بعد کھنکھناہٹ کی آواز پیدا ہو جاتی ہے جیسے پکی ہوئی ٹھیکری کی آواز ہو۔ والجان خلقناہ من قبل اور اس سے پہلے جنوں کو ہم نے پیدا کیا من نار السموم آگ کی لپٹ سے۔ انسان سے پہلے جنوں کو ایسی آگ سے پیدا کیا جس میں ہوا ملی ہوئی تھی، سموم بمانی سخت گرم ہوا، یعنی اتنی گرم ہوا سے جو آگ جیسی گرم ہو اور ہر چیز کو جھلس کر رکھ دے، جس سے معلوم ہوا کہ جنوں کی پیدائش میں غالب عنصر آگ تھا۔ ابلیس اصل میں جنوں کی جنس میں سے تعلق رکھتا تھا، مگر اپنی عبادت گزاری کی وجہ سے وہ فرشتوں کی صفوں میں شامل ہو گیا تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فرشتے نور سے پیدا کیے گئے ہیں، جن آگ کے شعلے سے پیدا کیے گئے، اور آدم علیہ السلام اس چیز سے پیدا کیے گئے جس کا ذکر قرآن پاک میں کیا گیا ہے۔ صحیح مسلم 7495۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اور جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا، انی خالق بشرن کہ یقیناً میں ایک انسان پیدا کرنے والا ہوں، من صلصال کھنکتی مٹی سے، من حماء مسنون بدبودار کیچڑ سے۔ یہ آدم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے کا ذکر ہے جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا کہ یقیناً میں بدبودار کیچڑ سے اور بجنے والی مٹی سے ایک انسان کو پیدا کرنے والا ہوں۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ لفظ صلصال کو بار بار دہرانے سے انسان کو اس کی اصل کی یاد دہانی کراتے رہنا ہے تاکہ وہ تکبر میں پڑھ کر سرکشی کی زندگی اختیار نہ کرے۔ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ پھر جب درست کر دوں میں اسے، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي اور اپنی روح سے اس میں پھونک دوں، فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ تو اس کے آگے سجدہ کرتے ہوئے گر جانا، یعنی جب میں اس کی تخلیق کو پورا کر چکوں اور اپنی روح سے اس میں پھونک دوں۔ روح پھونکنے کا مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کا ہلکا سا پرتو انسان میں پیدا ہو جائے اور انسان کو دوسرے جانداروں سے زیادہ قوت ارادہ اور اختیار اور مختلف چیزوں کا علم اور غور و فکر کے ذریعے نتائج حاصل کرنے کا علم دیا گیا ہے۔ یہ سب کچھ اسی نفخہ کا نتیجہ ہے اور اسی بنا پر انسان زمین میں اللہ تعالیٰ کا خلیفہ بنایا گیا۔ فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ تو اس کے آگے سجدہ کرتے ہوئے گر جانا۔ فَسَجَدُوا الْمَلَائِكَةُ تو فرشتوں نے سجدہ کیا، كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ سب کے سب نے اکٹھے۔ فرشتے اپنے رب کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے، اس لیے ان سب نے سجدہ کیا، الا ابلیس سوائے ابلیس کے، ابا اس نے انکار کیا، ان یکون مع الساجدین کہ وہ سجدہ کرنے والوں کے ساتھ ہو۔ ابلیس نے آدم علیہ السلام کی دشمنی کی وجہ سے سجدہ کرنے سے انکار کیا، کفر، غرور اور تکبر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا حکم ٹھکرا دیا۔ ابلیس نے اپنے آپ کو بڑا جانا اور حسد کیا تو اس پر اللہ تعالیٰ کی بات ثبت ہو گئی۔ یہ نسل انسانی کے ساتھ ابلیس کی دشمنی کا آغاز تھا۔ قال یا ابلیسو فرمایا اے ابلیس، ما لکا تجھے کیا ہوا، اللہ تکون مع الساجدین کہ تو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ شامل نہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے یہ سوال کیا تھا کہ کس چیز نے تجھے فرشتوں کے سجدے کے ساتھ شامل ہونے سے روکا؟ قال اس نے کہا، لم اکن لاسجد لبشر میں ایسا نہیں ہوں کہ اس انسان کو سجدہ کروں، خلقتہ من صلصال جس کو تو نے بجنے والی مٹی سے پیدا کیا، من حماء مسنون بدبودار کیچڑ سے۔ ابلیس نے اپنی شان بیان کرتے ہوئے کہا کہ میں اس لیے سجدہ نہیں کروں گا کہ آگ کو مٹی پر شرف حاصل ہے، یعنی انسان تو مٹی سے بنا ہے اور آگ مٹی کو کھا جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انا خیر منہ خلقتنی من نار وخلقتہ من طین میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا اور اسے مٹی سے پیدا کیا۔ سورہ صاد 76۔ قال فخرج منہا فرمایا پھر یہاں سے نکل جا، فانک رجیم بلا شبہ تو مردود ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو کہا کہ تم جنت سے نکل جاؤ، بلا شبہ تم مردود ہے، مراد ہر خیر اور ہر عزت سے محروم کیا گیا ہے، یعنی تم رد کر کے ہر بھلائی سے دور کر دیے گئے ہو۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ اور بے شک تجھ پر لعنت ہے، الی یوم الدین جزا کے دن تک۔ لعنت کا لفظ عذاب کے معنوں میں بھی آتا ہے۔ ابلیس کے اوپر آسمان والے فرشتے اور زمین کے اہل ایمان لعنت کرتے رہیں گے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے روز سب سے پہلے ابلیس کو آگ کا لباس پہنایا جائے گا، وہ اسے پیشانی پر رکھ کر پیچھے سے گھسیٹتا پھرے گا، اس کی اولاد یعنی اس کے پیروکار اس کے پیچھے پیچھے ہوں گے۔ ابلیس اپنی موت اور ہلاکت کو پکارتا پھر رہا ہوگا، اس کے پیروکار
بار بھی موت اور ہلاکت کو پکاریں گے، حتیٰ کہ جب وہ آگ پر کھڑے ہوں گے تو ابلیس کہے گا ہائے موت، اور اس کے ساتھ اس کے پیروکار بھی کہیں گے کہ ہائے موت۔ اس پر ان سے کہا جائے گا آج ایک موت کو نہیں بہت سی موتوں کو پکارو۔ مسند احمد۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالی ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔